अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं आपको आपके सामने क्लास 8 का सबक नंबर 13 लेकर आई हूँ, 13 लेकर आई हूँ, ख्वाबे आज़ादी। प्यारे बच्चों, आज हम इसको बहुत अच्छे से रीड करेंगे, समझेंगे। ये एक नज़्म है जो कि ख्वाब में एक इंसान क्या महसूस करता है, वो मुसन्निफ ने अपने लफ्ज़ों में बयान करा है, अपने लफ्ज़ों के ज़रिए से बयान करा है। तो आइए हम उसको समझते हैं और रीड करते हैं और इसके सवाल जवाब अल्फाज मायने करते हैं। तो चलिए आइए अब हम करते हैं। और आपकी स्टडी कैसी चल रही है? आई होप सो कि अच्छी चल रही हो। इसका हेडलाइन है, चलिए आइए हम चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं। ख्वाबे आज़ादी यानी कि ख्वाब देखना। प्यारे बच्चों, इसमें जो लिखा है वो मैं थोड़ा सा अपने लफ्ज़ों में बताती हूँ। इस नज़्म में मज़ाहिया अल्फाज जो हैं उसी पर ये नज़्म है। सबसे पहले जो है मिसरा हम देखते हैं। अपनी आज़ादी का ख्वाब देखा मैंने रात को, याद करता हूँ मैं अपने ख्वाब की हर बात को। शायर कहता है कि रात में मैंने एक ख्वाब देखा आज़ादी का, जिस ख्वाब में मैंने जो भी चीज़ें मैंने देखी वो हर बात को ख्वाब की याद करने की कोशिश कर रहा हूँ। क्या कर रहा है वो बयान। मैंने देखा कि मैं कैद से आज़ाद हूँ, ये हुआ महसूस जैसे खुद मैं जिंदाबाद हूँ। शायर कहता है कि मैंने ख्वाब में देखा कि हर कैद से, हर गुलामी से मैं आज़ाद हूँ और हर चीज़ से मैं आज़ाद हो चुका हूँ और मैं खुद ही हर चीज़ का मालिक हूँ। अब मुझे कानून का डर क्या, मेरा कानून है खुद ही कूज़ा अगर वही मज़मून है। शायर कहता है कि मैंने ख्वाब में देखा कि हर चीज़ मेरे हाथ में है, कानून भी मेरे हाथ में है, यानी खुद ही कूज़ा है और खुद ही कानून बनाने वाला भी मैं ही हूँ और कानून पर अमल करने वाला भी मैं ही हूँ। सब चीज़ मेरे हाथ में ही है। जितनी थी पाबंदियाँ जितनी भी पाबंदियाँ थी और खुद ही मेरी पाबंद है। यानी कि जितनी भी मुझ पे पाबंदियाँ थी कि यहाँ नहीं थूकना, यहाँ नहीं करना, अब सरकार मेरी हो गई तो मुझे ही करना है, सब कुछ मेरा अपना ही है। तो जितनी भी पाबंदियाँ थी वो मेरे कब्जे में आ गई, मेरे पाबंद हो गई। वो जो मेरे माई बाप थे हाकिम वो सब फर्जंद हैं। फर्जंद मीन्स होता है स्टूडेंट, वो बेटा। यानी कि जो इससे पहले के मेरे मालिक थे वो अब सब मेरे गुलाम हो चुके हैं, फर्जंद हो चुके हैं। मुल्क अपना, कौम अपनी, सब अपने गुलाम। आज करना है मुझे आज़ादियों का एहतराम। शायर कहता है इसमें मुल्क भी अपना है, कौम भी अपने हैं, लोग भी अपने हैं और सब लोग गुलाम हैं और आज आज़ादियों का एहतराम करना चाहिए। जिस जगह लिखा है मत थूको, मैं थूकूंगा ज़रूर। अब सज़ावार सज़ा होगा ना कोई कसूर। शायर इसमें कहता है कि जहाँ जो भी लिखा है कि रोड पर लिखा होता है कि यहाँ नहीं थूकना है, मॉल वगैरह में या कहीं पर भी, रेस्टोरेंट वगैरह में कहीं पर भी नहीं थूकना है, वहीं मैं थूकूंगा। जो भी पाबंदियां हैं, जो भी कुछ भी है, किसी भी जगह पर वहीं पर जाकर थूकूंगा। यानी कि जो पहले पाबंदियां थी अब वो मैं तोड़ दूंगा। जो भी गलतियां थी अब सजावारे सजा, यानी कि सजा के लायक भी कोई कसूर नहीं होगा। अब जिसका भी कोई कसूर होगा उसकी सजा मैं नहीं भुगतूंगा, क्योंकि कानून मेरा है, सब कुछ मेरा है, तो सरकार मेरी है। इसलिए आगे बढ़ते हैं। एक ट्रैफिक की पुलिस वाले की कब है ये मजाल, वो मुझे रोके मैं रुक जाऊं ये ख्वाबो ख्याल। शायर कहता है कि एक ट्रैफिक वाले, मैं रोड पर जा रहा हूँ, पुलिस वाले की मजाल ही नहीं है कि वो मुझे रोक ले। क्यों वो मुझे रोक ले? क्योंकि मेरी सरकार है, मेरा कानून है, सब कुछ मेरे कब्जे में है। तो आगे है, मेरी सड़कें हैं तो मैं जिस तरह भी चाहूँ चलूं, जिस जगह चाहूँ रुकूं, जिस जगह चाहे मुड़ूं। अब शायर कहते हैं इसमें हर चीज तो मेरी है, हर चीज मेरी ही है। तो मैं जो चाहूँ वो करूँ, जिस तरह चाहो मैं चलूँ, सड़कों पे मुड़ूं, कि साइकिल की रात में बत्ती जलाऊं किस लिए, नाज उस कानून की आखिर उठाऊं किस लिए। यानी कि कानून तो ये है कि रात में चलते हुए साइकिल पर चलते हुए थोड़ी सी एक टॉर्च जलाकर चलिए, या गाड़ी से है तो गाड़ी की लाइट जलाइए। लेकिन कानून में क्यों नाज उठाऊं, मैं नहीं,
बगैर बत्ती ही जला के करो, ये कह रहा है। रेल अपनी है तो आखिर क्यों टिकट लेता फिरूं, कोई तो समझाए मुझको ये तकल्लुफ क्यों करूं। शायर कहता है कि अगर सरकार मेरी है तो मैं टिकट क्यों लूं रेल का, मैं तो फ्री में जाऊंगा, कोई मुझे समझाए क्यों, यानी कि मुझको ये तकल्लुफ ये करे कि मैं ये तकलीफ क्यों उठाऊं कि सरकार मेरी है तो रेल भी मेरा है, टिकट मैं क्यों लूं, क्यों ना रिश्वत लूं जब हाकिम हूं मैं सरकार हूं, थानवी हरगिज नहीं हूं अब मैं थानेदार हूँ। शायर कहता है कि मैं क्यों ना रिश्वत लूं, सरकार मेरी है तो मैं क्यों ना रिश्वत लूं, और मैं तो रिश्वत लूंगा, और मैं जो थानवी का रहने वाला हूँ, तो ये मत समझना कि मैं थानवी का रहने वाला हूँ तो मैं थानवी हूँ, मैं अब थानेदार हूँ। आगे है, चोर बाजारी करूं या शाहबाजी करूं, मुझको हक है जिस तरह चाहूं मैं अपना घर भरूं। शायर कहता है कि जिस तरह मैं चोरबाजी करूं, जैसे मैं घी है चर्बी मिलाकर बेचूं, या शाह बाजारी यानी कि 10 रुपए का सामान है तो 25 रुपए का बेचूं, ये मेरी सरकार है, मैं मुझको हक है मैं जिस तरह चाहूं वैसे ही करूं, तो मैं यानी कि सामान को भी मैं इधर उधर करके घर भरूं, घर का खर्चा चलाऊं। घी में चर्बी मिलाने की है आजादी मुझे, अब डरा सकती नहीं काहे की बर्बादी मुझे, ग्राहक की बर्बादी मुझे, यानी कि घी है तो मैं उसमें चर्बी मिला सकता हूँ क्योंकि मेरी आजादी है, सरकार मेरी है। ग्राहक की बर्बादी है, ग्राहक की ग्राहकी हो तो मुझे कुछ नहीं हो, उसे चाहे कुछ भी हो जाए, वो खाए या बीमार पड़े या कुछ भी अस्पताल जाए तो मुझसे कोई फर्क नहीं पड़ता, मेरा तो घर भर जाएगा, मेरी तो ग्राहकारी हो जाएगी। मैं सितमगर हूँ, सितम पेशा, सितम ईजाद हूँ, मुझको ये हक पहुंचता है सबकी मैं आजाद हूँ। ये कह रहा है कि मैं सितमगर हूँ, यानी कि मैं जुल्म ढाने वाला हूँ और जुल्म करने वाला हूँ, जुल्म मेरा पेशा है, कारोबार ही मेरा ये है, और सितम ईजाद हूँ यानी कि जुल्म को ईजाद करने वाला ही मैं हूँ। तो मुझको ये हक है कि मैं हर चीज मेरे लिए आजाद है, मेरा हर चीज का आजादी का वो है, लोगों को सताने का हर चीज का हक मुझे है क्योंकि मैंने कानून का मेरा हक है। यक बैग जब नींद से चूका तो देखा ये हकीर, अपनी आजादी ही की पाबंदियों का है असीर, यानी कि शायर ये ख्वाब में देख रहा था, अचानक उसकी नींद जब खुलती है तो वो देखता है कि ये आजाद होते हुए भी मैं आजादी की पाबंदी में घिरा हुआ हूँ, यानी कि मैं कैद में हूँ, आजाद होते हुए भी मैं बहुत सारी चीजें, सामान में मिलावट करना ये नहीं कर सकता, और जो है मैं जो अभी इसमें बोल रहा था कि मैं ये नहीं कर सकता तो वो पाबंद है। ये जो राइटर हैं इसके, जो इन्होंने ये जो मुसन्निफ है, इन्होंने लिखा, उनका नाम है शौकत थानवी, बहुत ही अच्छी नज़म लिखी है उन्होंने और बहुत ही अच्छे अल्फाजों से उन्हें पिरोया है। आई होप कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलिए आइए अब मैं इसके अल्फाज मायने और सवाल जवाब करती हूँ। फ्रेंड अब हम इसके अल्फाज मायने और सवाल जवाब की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले हमारे अल्फाज है कूजा। कूजा है मिट्टी का प्याला, कूजागर, कूजा बनाने वाला, कुम्हार, फर्जंद, सजा के लायक, हकीर, कमतर, असीर, कैदी। अब आइए हम इसके सवाल जवाब की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहला सवाल है, इसको आई होप कि आपने इसे नोट डाउन भी कर लिया होगा और करते भी चलिए ताकि आपकी बहुत हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। चलिए आइए हम इसके सवाल जवाब की तरफ चलते हैं। सबसे पहला सवाल है इसका, शायर ने ख्वाब में क्या देखा। तो जवाब है, शायर ने ख्वाब में देखा, देखा कि अब आजाद है, वो अपनी मर्जी का मालिक है। तो जवाब है सबसे पहले, शायर ने ख्वाब में देखा कि अब वो अब आजाद है और अपनी मर्जी का मालिक है। प्यारे बच्चों, इसको साथ के साथ नोट डाउन भी करते चलिएगा। और हमारा
دوسرا ہے سوال ہے شاعر کے بے خوف ہونے کی کیا وجہ تھی؟ تو جواب ہے شاعر اس لیے بے خوف تھا کیونکہ وہ سوچ رہا تھا کہ اب وہ آزاد ہے اور قانون اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ چلیے آئیے اس کو میں آپ کو نوٹ ڈاؤن کراتی ہوں۔ جواب ہے شاعر اس لیے بے خوف تھا کیونکہ وہ یہ سوچ رہا تھا کہ اب وہ آزاد ہے اور قانون اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا۔ اسٹوڈنٹ آپ اس کو ساتھ کے ساتھ نوٹ ڈاؤن کر لیجئے گا تاکہ آپ کو ریڈ کرنے میں، یاد کرنے میں، ریوائز کرنے میں آپ کو آسانی ہو جائے۔ چلیے آئیے ہم اس کے تیسرے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ تیسرا سوال ہے اس کا خود ہی کوزاگر وہی مضمون اس مصرے میں شاعر نے کیا کہنا چاہتا ہے؟ جواب ہے اس کا اس مصرے سے شاعر کی مراد یہ ہے کہ قانون بنانے والا ہے اور خود ہی اس عمل کرنے والا ہے، وہی برتن ہے اور وہی برتنین بنانے والا بھی ہے، اب اسے خوف ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آئیے میں آپ نوٹ ڈاؤن کرا دوں، پہلے میں اس کو رب کر دوں۔ آئی ہوپ کہ آپ نے اس کو لکھ بھی لیا ہوگا اچھے سے۔ تھرڈ کوشچن کا آنسر ہے ہمارا اس مصرے سے شاعر کی مراد ہے کہ وہی قانون بنانے والا اور ہی اس عمل کرنے والا ہے، یعنی وہی برترین ہے اور وہی برتنین بنانے والا بھی اس لیے اب اسے خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس مصرے میں وہ کہہ رہا ہے کہ یعنی کہ آپ ہی قانون داں ہے، کہ آپ ہی قانون والے ہیں، یعنی کہ اسی طریقے سے سرکار بھی آپ ہی کی ہے، تو آپ کو کسی سے کیا ڈر رہے گا؟ آپ کو تو ڈر نہیں رہے گا۔ تو وہی آپ ہیں، وہی آپ کا وہ ہے، برتن بھی وہی ہے اور برتن بھی والا بھی، یعنی کہ قانون آپ کا ہی ہے اور قانون بنانے والے بھی آپ ہی ہیں، تو آپ کو ڈر کس بات کا ہے اور آپ خوفزدہ کیوں ہو رہے ہیں؟ تو یہ اس مصرے میں شاعر یہ بتا رہا ہے۔ اگلا سوال ہے ہمارا چوتھا، فورتھ ہے، آپ نے آپ کو تھانے دار کیوں کہا؟ تو جب شاعر کو خود کو تھانے دار کہنے سے یہ مراد ہے کہ آزاد ہونے کی وجہ سے اب وہ شہر کا حاکم ہے اور وہ خود ہی سرکار ہے، لہٰذا اب صرف نام کا تھانوی نہیں بلکہ تھانے دار ہے۔
آئیے میں آپ کو اس کو نوٹ ڈاؤن کرا دوں. سوال ہے شاعر نے اپنے آپ کو تھانے دار کیوں کہا؟ تو جواب ہے شاعر کے خود کو تھانے دار کہنے سے یہ مراد ہے کہ آزاد ہونے کی وجہ سے اب وہ شہر کا حاکم ہے اور خود ہی سرکار ہے. لہذا اب وہ صرف نام کا تھانوی نہیں ہے بلکہ تھانے دار ہے. اسٹوڈینٹ آپ اس کو ساتھ کے ساتھ نوٹ ڈاؤن کر لیجئے. یہ ہے شاعر خود کو تھانے دار کہنے سے یہ مراد ہے کہ آزادی کی وجہ سے شہر کا حاکم ہے اور خود ہی سرکار ہے. لہٰذا وہ صرف نام کا تھانوی نہیں ہے بلکہ تھانے دار ہے. اس نے دیکھیے خواب میں یہ سمجھ لیا کہ اسی کا قانون اسی کی سرکار ہے تو اس نے یہی سمجھ کہ میرا ہی ہے لہٰذا میں ہی تھانوی ہوں اور میں ہی تھانے دار ہوں. آگے سوال ہے ہمارا 5واں. اور بازاری اسے طرح بھر سکتا ہے. تو اس کا جواب ہے چور بازاری کے معنی ہے اشیاء میں ملاوٹ کرنا اور شاہ بازاری سے مراد چیزوں کی زیادہ قیمت وصول کرنا مثلاً 2 یا 3 منافع وصول کرنا. پھر گھی میں چربی ملانا. اس طرح شاعر کو لگتا ہے کہ وہ اپنا گھر بھر سکتا ہے. آئیے میں اس کو نوٹ ڈاؤن کرا دوں. تو 5واں سوال ہے ہمارا چور بازاری اور شاہ بازاری سے کیا مراد ہے؟ تو جواب ہے چور بازاری کے معنی ہیں چور بازاری اسے معنی ہے اشیاء میں ملاوٹ کرنا یا بازاری سے مراد جو کی زیادہ وصول کرنا مثلا 2 گنا یا 3 گنا منافع وصول کرنا ہے. گھی میں چربی ملانا. اس طرح شاعر کو لگتا ہے کہ وہ اپنا بڑھ سکتا ہے. یعنی کہ اسٹوڈنٹ آپ یہ سمجھے چور بازاری مراد یہ ہے کہ آپ سامان کے اندر ملا دیجئے جیسے سامان بیچیے یعنی کہ اس میں فائدہ ہوگا اور گھر بھر جائے گا. جیسے اسی طریقے سے آپ 10 روپے کی چیز ہے آپ 25 روپے 30 روپے کی اس سے اور آپ خزانہ بھر جائے گا. آگے سوال ہے ہمارا آدھی گھر میں بھی ملانے سے کیا ہو سکتی ہے؟ جواب ہے چربی ملی ہوئی گراہک بیمار پڑتا ہے اس لیے چربی کسی جانور سکتی ہے. ملاوٹی کھانا بیماری ڈال کر اسپتال پہنچا سکتا ہے یہاں تک کہ اس کی جان بھی لے سکتا ہے. دیکھیے اسٹوڈنٹ لوگ کیا کیا سوچ بیٹھتے ہیں. یہ میں آپ کو اس کو نوٹ کرا دوں. 6واں کوشچن ہے. 6واں کوشچن ہے گراہک بربادی. جواب چربی ملی گھی کھا کر گاہک
ग्राहक बीमार भी पड़ सकता है, इसलिए ये चर्बी किसी भी जानवर की हो सकती है। मिलावट खाना उसे बीमार डाल कर अस्पताल पहुंचा सकता ہے، یہاں تک کہ اس کی جان بھی سکتا ہے۔ دیکھیے چربی ہوئی گھی کھا کر گراہک بیمار پڑ سکتا ہے، اس لیے کہ یہ چربی کس جانور کی ہو سکتی ہے۔ ملاوٹی کھانا سے بیمار ڈال کر اسپتال پہنچا سکتا ہے، یہاں تک کہ جان بھی لے سکتا ہے۔ اس لیے ملاوٹ ملا کر آپ کوئی سامان بیچتے ہیں تو گراہک کی بربادی ہے، آپ کا تو گھر بھر جائے۔ آگے بڑھتے ہیں ہم۔ نیند سے بیزار ہونے کے بعد شاعر پابندیوں گھرا پاتا ہے، تو جواب ہے شاعر نیند سے بیدار ہونے کی خود کو آزادی کی پابندیوں میں گھراتا ہے۔ شاعر سمجھتا ہے کہ آزادی کے بھی کچھ تقاضے ہوتے ہیں اور ان سے چھٹکارا نہیں پا سکتا، یعنی کہ شاعر کو سمجھ میں آ گیا کہ آزاد رہنے کے بھی کچھ پابندیاں ہوتی ہیں، کچھ قید میں رہنا ضروری ہوتا ہے۔ تو اس میں کہا آئیے میں آپ کو نوٹ ڈاؤن کرا دوں۔ یہ سر کا آخری جواب ہے۔ شاعر نیند سے بیدار ہونے پر بیدار ہونے پر خود کو آزادی کی پابندیوں میں گھرا پاتا ہے۔ شاعر سمجھ جاتا ہے کہ آزادی کے بھی تقاضے ہوتے ہیں اور وہ ان سے چھٹکارا نہیں پا سکتا،
یعنی شاعر سمجھ جاتا ہے کہ آزادی تقاضے ہوتے ہیں اور وہ ان سے نہیں چھٹکارا پا سکتا. یعنی کہ شاعر سمجھ گیا اسٹوڈنٹ کہ آزاد ہونے کے بعد بھی کچھ کچھ اس میں قید میں رہنا بھی ضروری ہے. تو وہ سمجھ گیا کہ وہ نہیں، آزادی کے بھی کچھ تقاضے ہوتے ہیں اور وہ ان سے چھٹکارا نہیں پا سکتا. یعنی کہ شاعر کو سمجھ میں آ گیا اچھے سے کہ آزاد رہنے کے بعد بھی کچھ پابندیاں، کچھ قید میں رہنا ضروری ہوتا ہے. یہ ہوا ہمارے چیپٹر کا پورا فل. اور آئی ہوپ کہ آپ کو بہت اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. پیارے بچوں، گرمی بہت ہے. آئی ہوپ سو کہ آپ کی اسٹڈی اچھی چل رہی ہوگی. اور ہاں، اسٹڈی کے ساتھ ساتھ یاد آیا کہ آپ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا پلیز. اور اگر کوئی ڈاؤٹ ہے یا کوئی کوئری ہے تو ڈسکرپشن میں میرا نمبر آ رہا ہوگا، مجھ سے پوچھیے، میں اس کو کلیئر کراؤں گی. اور نیکسٹ ویڈیو کے لیے جلدی ملتے ہیں. اللہ حافظ.